अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपका सब्जेक्ट है फंडामेंटल्स ऑफ मनी एंड बैंकिंग और इसका यूनिट 9 आपके सामने डिस्प्लेड है जो कि ग्रोथ ऑफ बैंकिंग इन पाकिस्तान है। यानी कि इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि पाकिस्तान में बैंकिंग सिस्टम की इब्तिदा कैसे हुई और जब पाकिस्तान बना था उसके आगे फिर बैंकिंग इंडस्ट्री ने कैसे ग्रो किया। अच्छा, जो अर्ली इयर्स ऑफ बैंकिंग इन पाकिस्तान थे, जब पाकिस्तान 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ तो उस वक्त मोस्टली जो यहाँ पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे वो नॉन मुस्लिम जोन थे और वो फिर वहाँ इंडिया में माइग्रेट कर गए। अर्ली इयर्स में सिर्फ हबीब बैंक और अलाइड बैंक थे जो प्राइवेट सेक्टर के मेजर बैंक थे उस वक्त। बाद में 1949 में नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान क्रिएट किया गया। तो इस तरह बैंकिंग सिस्टम के अंदर इंस्टीट्यूशन ऐसा ऐसा बढ़ते गए। फिर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इफ्तिताह जुलाई 1 1948 को कर दिया गया। इसके बाद फिर पाकिस्तानी करेंसी जारी होना शुरू हुई और पाकिस्तानी बैंकों के रेगुलेटर के तौर पे स्टेट बैंक ने किरदार करना शुरू किया। फिर बैंकिंग सेक्टर ग्रो करता रहा 1950s में और 60s में। देन 74 में जब भुट्टो साहब की गवर्नमेंट आई तो उन्होंने फिर बैंक्स को नेशनलाइज करने का फैसला किया और जो स्मॉल या छोटे वीकर बैंक्स थे उनको बड़े बैंक्स में मर्ज करके पाकिस्तान के 5 बड़े बैंक बना दिए। नेशनल बैंक, हबीब बैंक, अलाइड बैंक, यूनाइटेड बैंक और मुस्लिम कमर्शियल बैंक। ये 5 बैंक फिर गवर्नमेंट की ओनरशिप में चले गए और इन्होंने फिर गवर्नमेंट की ओनरशिप में काम करना शुरू किया। नेशनलाइजेशन के उस वक्त ऑब्जेक्टिव ये थे कि बैंकिंग सेक्टर जो है उसकी एक्टिविटीज को इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए डायरेक्ट किया जाए ताकि वो इंडस्ट्रीज को लॉन्ग टर्म लोन दें, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज फेयर हो, डिपॉजिटर की जो पैसा है वो सेफ रहे, क्रेडिट एग्रीकल्चर सेक्टर को भी मिले, अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर कंट्रोल हो और स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स को भी क्रेडिट मिले। तो नेशनलाइजेशन के ऑब्जेक्टिव ये थे गवर्नमेंट के बैक इन 1974। लेकिन फिर इसका नतीजा क्या निकला? जब आपने अक्सर देखा होगा पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट सेक्टर बॉडीज होती हैं या इदारे होते हैं वो लो एफिशिएंसी पे काम करते हैं, एम्प्लॉइज इंटरेस्ट नहीं लेते, काम को पेंडिंग करते हैं, कंपटीशन खत्म हो गया। जब गवर्नमेंट सेक्टर के सारे बैंक्स थे तो बैंक्स ने फिर अच्छी सर्विसेज देना भी बंद कर दी, इनोवेशन खत्म हुई, फेवरेटिज्म और नेपोटिज्म या पॉलिटिकल बेस पे लोन एक्सटेंड होना शुरू हुए, करप्शन बढ़ने लगी, बैंक ब्रांच मैनेजर्स के साथ मिलके लोन वो अपने फेवरेट लोगों को देते थे। पर प्राइवेट सेक्टर डिस्करेज हुआ, जो जेन्युइन प्राइवेट इन्वेस्टर्स थे या बिजनेसेस थे उनको लोन नहीं मिलते थे। तो बाद में 1991 में इसको इन बैंक्स को प्राइवेटाइज करना शुरू हुआ जो नेशनलाइज किए गए थे। तो इन बैंक्स को फिर आहिस्ता आहिस्ता प्राइवेटाइज किया गया। प्राइवेटाइजेशन का मकसद भी ये था कि इनकी सर्विसेज लोगों के लिए बेहतर हो, परफॉर्मेंस बेहतर हो, कंपटीशन बढ़े मार्केट में, कैपिटल सब मार्केट्स को डेवलप किया जाए और लोगों के अंदर सेविंग हैबिट्स बढ़ें। और फिर यही हुआ, जब इनको प्राइवेटाइज किया तो आजकल आप देखते हैं कि एचबीएल बैंक हो, यूबीएल हो, अलाइड बैंक हो, इन्होंने अपनी एफिशिएंसी इंप्रूव की, सर्विसेज बेहतर हुई, मार्केट में कंपटीशन हुआ तो उन्होंने एक दूसरे से बेहतर अंदाज में कस्टमर को ट्रीट करना शुरू किया, इंटरफेरेंस खत्म हुई। तो बैंक्स ने लोन सिर्फ उन इदारों को देना शुरू किए जो वाकई वापस करने की सलाहियत रखते थे। शेयर होल्डर्स पे प्रेशर आया और उसकी वजह से फर्म जो है वो जो इनएफिशिएंट्स थी वो दूसरे बैंक्स ने टेक ओवर कर ली। क्विक डिसीजन मेकिंग हुई, जो गवर्नमेंट सेक्टर में डिसीजन मेकिंग लेट होती थी उसकी वजह से ये जान छूटी। फिर एक और तरह के इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिन्हें कहते हैं डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस, डीएफआईज। डीएफआईज के नाम से जाहिर है कि ये डेवलपमेंट को फाइनेंस करते हैं। डेवलपमेंट से मुराद इंडस्ट्रियल, एग्रीकल्चर, कमर्शियल डेवलपमेंट जिसमें लॉन्ग टर्म फंडिंग ये प्रोवाइड करते हैं। जनरली जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं वो लॉन्ग टर्म फंड्स अवॉइड करते हैं, लॉन्ग टर्म लोन्स नहीं देते, वो शॉर्ट और मीडियम टर्म्स लोन देते हैं। तो अब अगर नई इंडस्ट्री बनानी हो, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान में इस वक्त रोबोटिक सेक्टर डेवलप करना हो, सोलर सेक्टर डेवलप करना हो, तो उसके लिए फिर डीएफआईज जो है वो पैसा लगाते हैं। ये 5 साल 10 साल के लिए फंडिंग करते हैं और कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज होती हैं जब वो स्टैब्लिश हो जाए फिर वो रिटर्न देना शुरू करती हैं। पाकिस्तान में जो डीएफआईज काम कर रहे हैं और जो पहले करते रहे उनकी एक लिस्ट यहाँ पे दी हुई है। जैसे एक है हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी लिमिटेड। तो इसका मकसद ये था कि पाकिस्तान में जो हाउसिंग के लिए लोन दिया जाए, हाउसिंग के लिए लोन जनरली बैंक्स नहीं देते थे और 10, 15 और 20 साल की किस्तों पे हाउस खरीद के ये कंपनी देती है। फिर इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान एस्टैब्लिश की गई। इसका मकसद पाकिस्तान में कैपिटल मार्केट और स्टॉक एक्सचेंज को डेवलप करना था। फिर कुछ मुल्कों के साथ पाकिस्तान ने मिलकर इन्वेस्टमेंट कंपनीज बनाई, जैसे पाक कुवैत इन्वेस्टमेंट कंपनी लिमिटेड है। फिर एक पाकिस्तान और ईरान के ताबन से बनी पेयर इन्वेस्टमेंट कंपनी लिमिटेड। फिर पाक बुरनाई इन्वेस्टमेंट कंपनी बनी। इसके बाद पाक चाइना इन्वेस्टमेंट कंपनी लिमिटेड बनी, पाक लीबिया कंपनी बनी, पाक ओमान बनी एंड देन सऊदी पाक इंडस्ट्रियल एंड एग्रीकल्चर इन्वेस्टमेंट कंपनी बनी।
تو ان جو جوائنٹ کمپنیز تھی پاکستان اور دوسرے ملکوں کے ساتھ، ان کا آبجیکٹو یہ ہوتا تھا کہ کچھ پیسہ ان ملکوں سے آتا تھا، کچھ پاکستان کنٹریبیوٹ کرتا تھا، اور مل کے کسی خاص ایریے میں یہ لانگ ٹرم پروجیکٹ فائنینسنگ کرتے تھے، تاکہ اس سے جو ریٹرنز آئیں اس سے پاکستان کے لوگوں کو امپلائمنٹ بھی ملے اور ان کمپنیز کو بھی اس سے منافع آتا رہے اور وہ سیکٹر بھی ڈیولپ ہو۔ پھر ایگریکلچر سیکٹر کی ڈیولپ کے لیے زرعی ترقیاتی بینک آف پاکستان اسٹیبلش کیا گیا 1957 میں، اور آبجیکٹو اس کا یہ تھا کہ ایگریکلچر کے لیے شارٹ ٹرم، میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم لون دیے جائیں، جو کہ جنرلی کمرشل بینکس نہیں دے پا رہے تھے۔ اس کا ایک آبجیکٹو یہ تھا ٹیکنالوجی کو فائنینس کیا جائے، جو آہستہ آہستہ نئی ٹیکنالوجی آ رہی تھی، جیسے ٹریکٹرز، اور پھر ان میں بھی کئی نئی شیپس آ رہی تھیں، اور بلڈوزرز، تاکہ ایگریکلچر سیکٹر کے لیے زمین ہموار کر کے فصلیں کاشت کی جائیں۔ ان پٹ جیسے فرٹیلائزر وغیرہ پرچیز کرنے کے لیے کسانوں کو لون دیا جائے، دین فشری اینڈ فارسٹری کے لیے لون دیا جائے، دین ایگریکلچر ریلیٹڈ انڈسٹریز کے لیے لون دیا جائے، اور اسٹوریج ہاؤسز کے لیے۔ تو ZTBL اس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا، اور یہ ابھی تک کام کر رہا ہے، اور ایگریکلچر کے شعبے میں اس نے کافی فائنینسنگ کی ہوئی ہے۔ دین یہ مائکرو فائنانس بینکس ہیں، آپ نے ان کا نام سنا ہوگا۔ یہ جیسے ان کے نام سے ظاہر ہے مائکرو، یہ اسمال لونز اور ادر فائنینشیل سروسز جو پور سیگمنٹ آف سوسائٹیز ہیں ان کو دیتے ہیں، کیونکہ جنرلی پور جو لوگ ہیں، لو انکم کیٹیگری کے لوگ ہیں، ان کو کمرشل بینکس لون نہیں دیتے، کیونکہ ان کے پاس سیکیورٹی رکھوانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ تو مائکرو فائنانس بینک کو ایسے اسٹیبلش کیا جاتا ہے، اور ان کی اسمال لونز ہوتے ہیں تاکہ لوگوں کو، غریبوں کی اس طرح ہیلپ کی جائے کہ وہ کچھ چھوٹا سا کاروبار کر پائیں اور ان کا ایک انکم کا ذریعہ بن پائے۔ تو یہ بیسیکلی ایکسٹینڈ کرتے ہیں لون پورس کو۔ دین اگر ان کے پاس سرپلس ڈپازٹس پڑے ہوں تو یہ ادر فائنینشیل مارکیٹس میں بھی انویسٹ کر سکتے ہیں، اور انویسٹرز کو بیسیکلی کہتے ہیں کہ آپ ہمارے پاس فنڈز لگائیں، جس سے ایک تو غریبوں کو پیسہ ملے گا، وہ اپنا کاروبار شروع کر سکیں گے، اور دوسرا اس سے جب وہ قرضہ واپس کریں گے ود انٹرسٹ، تو اس کے بعد انویسٹرز کا بھی فائدہ ہوگا۔ انکم اپرچونٹیز جنریٹ کرتے ہیں بیسیکلی یہ غریب لوگوں کے لیے، اور مائکرو بزنسز یعنی اسمال بزنس کی ہیلپ کرتے ہیں۔ اس کے بعد جی پاکستان میں اسلامک بینکنگ شروع ہوئی، اور اسلامک بینکنگ بیسیکلی پروسیس شروع ہو گیا تھا 1979 میں۔ دین اس کے بعد آہستہ آہستہ جب شروع کرتے ہوئے 1981 میں ریگولیشنز آئے، 1982 میں، اور 85 میں بینکوں کو پاکستان میں کہا گیا کہ یہ انٹرسٹ فری ہو کے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ بیسس پہ کام شروع کریں۔ تو اسلامک بینکنگ کے جو مین موڈز ہیں فائنینسنگ کے، اس میں ایک مشارکہ ہوتا ہے۔ اسلامک بینک جو ہے وہ بیسیکلی آپ کو اس طرح لون نہیں دیتا، وہ ایسٹ بیس فائنینسنگ کرتا ہے، یعنی آپ نے گھر خریدنا ہے، گاڑی خریدنی ہے، تو آپ کو خرید کے دیتا ہے اور اس پہ پھر رینٹ وصول کرتا ہے۔ تو جیسے باقی بینک انٹرسٹ وصول کرتے ہیں، یہ جو ایسٹ پرووائڈ کرتے ہیں اسلامک بینکس، اس پہ رینٹ وصول کرتے ہیں۔ تو یہ اسلامک وے سے کاروبار کر رہے ہوتے ہیں، اور ڈپازٹرز نے ان کے پاس جو پیسہ رکھا ہوتا ہے وہ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بیسس پہ ہوتا ہے، یعنی یہ پیسہ بینکس لیتے ہیں اور آگے اس کو انویسٹ کرتے ہیں، اور اس میں اگر پروفٹ ہو تو وہ بھی شیئر کرتے ہیں ڈپازٹر کے ساتھ، اور اگر لاس ہو تو وہ بھی کرتے ہیں۔ اس طرح مداربہ بھی ایک وے ہے جس سے اسلامک بینکس جو ہیں وہ فائنینسنگ اوبٹین پرووائڈ کرتے ہیں، جس میں یہ بینک فائنینس پرووائڈ کرتے ہیں اور دوسری پارٹی جو ہے وہ سکلز پرووائڈ کرتی ہے، اور اس کی بیس پہ کاروبار ہوتا ہے۔ اس طرح لیزنگ یا اجارہ کے بزنس بھی ہے ان کا، جس میں یہ ایسٹس پرووائڈ کرتے ہیں اور لانگ ٹرم انسٹالمنٹس۔ پھر جی پاکستان کی بینکنگ سسٹم میں ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ الیکٹرانک بینکنگ کی ہے۔ آپ سب کو پتا ہے ای بینک، انٹرنیٹ جب سے آیا ہے تو اس میں بہت سی فیسلٹیز آ گئی ہیں۔ اب وہ نہیں کہ برانچ بند ہونے کے بعد، یعنی شام 5 بجے کے بعد آپ بینکنگ سروسز نہیں دے سکتے۔ اب انٹرنیٹ بینکنگ کے ذریعے 24 آورز آپ فنڈز ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ موبائل ایپس بینکس نے بنا دی ہیں، موبائل ایپس کے ذریعے فنڈز ٹرانسفر ہو سکتی ہے۔ فون بینکنگ کی سہولت موجود ہے، ATM ہر شہر میں انسٹال کی گئی ہیں، جس سے لوگ اپنے فنڈز وڈرا کر سکتے ہیں۔ تو اس سے تو پیپر ورک ختم ہوا، ٹائم سیو ہوا، کسٹمر انکریز ہوئے، اور بیلنس وغیرہ چیک کرنا بہت آسان ہوا۔ تو یہ تھا جی آپ کا کورس، اور اس کے 9 یونٹ بھی ہم نے ایکسپلین کر دی، اور اس کے شارٹ اور لانگ ٹرم کوسچن ہے، آپ پڑھ دیجئے۔ اس سارے کورس کی بک اچھی طرح پڑھیے، ان آڈیو ویڈیو لیکچرز کو اچھی طرح سنیے تاکہ آپ کا کورس اچھی طرح تیار ہو، اور آپ کے باقی کورسز کے لیکچر بھی اسی چینل پہ اپلوڈ کر دیے جائیں گے، تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور پلیز ان آڈیو ویڈیو لیکچرز کو اچھی طرح دیکھ لیں تاکہ آپ کی کوئز کی تیاری اچھی ہو جائے، اور آپ کی اسائنمنٹس کے بھی جتنے سوال ہیں ان کے آنسرز شارٹلی ڈسکس کیے گئے ہیں ان آڈیو ویڈیو لیکچرز میں، پلس آپ پیپر کی تیاری کے لیے بھی ان آڈیو ویڈیو لیکچرز کو سن سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔